भी निकल आई है, मौसम बहुत प्यारा है। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ मेरे तमाम व्यूअर्स बिल्कुल खैरियत से होंगे और यकीनन मेरे व्लॉग्स का बेसब्री से इंतज़ार भी कर रहे होंगे और सोच रहे होंगे इतने दिनों से मैंने क्यों नहीं कोई व्लॉग अपलोड किया। तो जी इसकी भी एक ख़ास वजह है जो कि मैं आपको फिर से बताऊंगी, लेकिन आज मैं आपको अपने साथ लेके चल रही हूँ अपने हॉलीडेज़ पे। कहाँ हम जा रहे हैं ये आपको बताऊंगी बाद में। यहाँ मैंने पैकिंग सारी कर ली हुई है, अब सामान को जो है ना वो डिक्की में एडजस्ट करने की कोशिश कर रही हूँ, जो कि एडजस्ट हो गया बहुत ही इजीली, क्योंकि गाड़ी के जो हमारा बैक साइड है यानी जो डिक्की है वो काफ़ी बड़ी है। तो अब हम हैं बिल्कुल रेडी, तो रेडी हो गए हैं और चलते हैं हम अपने सफ़र का आगाज़ करते हैं, क्योंकि हमने जाना है बाय रोड। बाय रोड जाने के लिए हमें काफ़ी घंटे चाहिए, यानी कि एक दिन से ऊपर चाहिए। तो सफ़र की दुआ से हम आगाज़ करेंगे अपने सफ़र का। तो जी सफ़र का आगाज़ हो चुका है और जैसा कि आप देख सकते हैं आसमान बिल्कुल साफ़ है और आसमान के साफ़ होने की वजह से हम लोगों का सफ़र और भी खुशगवार हो गया, यानी कि धूप निकली हुई है। और इस वक्त हम ये ब्रिज जो है वो क्रॉस कर रहे हैं। ये जो ब्रिज है ये हमें कहाँ तक ले जाएगा, ये हमने आगे जाके जो है ना शिप लेना है। शिप को हमने क्रॉस कर लिया, यानी कि अब उसमें से हम निकल रहे हैं और हम आ चुके हैं अब बॉर्डर पे, यानी कि ये जो शिप है जर्मनी और डेनमार्क को आपस में मिलाता है। तो इससे हम निकल के हम जा रहे हैं सीधा बॉर्डर शॉप पे। बॉर्डर शॉप से हम लेंगे कुछ स्नैक्स वगैरह रास्ते के लिए और कुछ सैंडविचेस बना के तो मैंने साथ ही रख लिए थे, तो क्योंकि फिर बार बार रास्ते में रुक के खाना मुझे ठीक नहीं होता, क्योंकि इससे बहुत टाइम वेस्ट होता है। तो फिर वही बात है कि आप बहुत लेट होते जाते हो। तो खैर हमने बॉर्डर शॉप से निकल के तो हम लोग आगे निकले, तो सोचा कि एक शॉपिंग सेंटर जिसमें हम पहले कभी नहीं गए, इत्तेफाक ही नहीं हुआ, तो वहाँ हम आगे प्राइमार्क जो है वो आप लोगों ने भी सुना ही होगा शायद, काफ़ी अच्छी प्राइसेस होती हैं उनकी। तो मुझे वैसे ही था, ज़रा कह लें एक चस्का था कि देखती हूँ क्या क्या चीज़ें हैं। तो खैर यहाँ पे देखना क्या था, यहाँ पे तो रश इतना ज़्यादा था, अल्लाह अल्लाह। मैं तो सोच रही थी कि कैसे लोग एक दूसरे के ऊपर चढ़े हुए हैं, इतना ज़्यादा रश था। और ये जो लाइनें थी, 2-3 चीज़ें मुझे पसंद भी आईं, लेकिन मैं बिल्कुल भी नहीं, मैंने कहा ना ये तो मेरे बस से बाहर है, मैं तो नहीं इतनी लंबी लाइनों में खड़ी हो सकती। मैंने शौक़ से बास्केट ज़रूर उठाई थी, जो कि मेरी बास्केट बेचारी खाली रह गई। ये देखें, तो जो हस्बैंड मेरे हैं वो कहते मैं अच्छा दूसरी ऊपर वाले जो है ना सेक्शन में होके आता हूँ मर्दों की। तो मैंने कहा चले आप मुझे फिर इधर ही वापस पाएंगे। लेकिन जो है ना यहाँ पे चीज़ें काफ़ी थी, मेकअप था, आपके फुटवियर थे और ऊपर के कार्डिगन थे, बहुत कुछ था। लेकिन नहीं सॉरी कुछ भी नहीं लिया मैंने कहा चले अपने व्यूअर्स के साथ ना शेयर कर देती हूँ कि क्या क्या कुछ था, इसलिए मैंने वीडियो कर दिया फास्ट, ताकि आप लोग जो है ना स्पीड सारा कुछ मेरे साथ देख लें। लेकिन यहाँ पे बहुत रश था, बहुत फॉरेनर्स थे, तो मुझे काफ़ी अरसा हो गया मैं ना शॉपिंग मॉल्स में जाती ही नहीं। मुझे ना ऐसे घुटन होना शुरू हो जाती है, मेरे साथ थोड़ा सा मसला हो गया हुआ है, तो मैं तो नहीं जाती। मैं पसंद करती हूँ अगर मैंने कभी जाना भी हो ना तो मैं बहुत अर्ली जाती हूँ जब रश नहीं होता, तो रश आवर्स में तो कभी भी नहीं। यहाँ पे अच्छे सैंडल्स लगे हुए थे, फ्लिप फ्लॉप लगे हुए थे। फ्लिप फ्लॉप मुझे अच्छे लगे, लेकिन ना पहना तो बहुत ज़्यादा हार्ड थे, तो इसलिए मैंने ड्रॉप ही करना था। वैसे भी अगर अच्छे भी होते इतनी लाइन में लगता कौन। तो ये हाई हील्स भी मैंने देखी, मैंने कहा आपको दिखा देती हूँ, क्योंकि काफ़ी मुझे पता है लड़कियाँ पसंद करती हैं। खैर यहाँ से तो हम निकल आए, तो आगे मेरी नज़र पड़ गई एक और स्टोर पे, जो कि मुझे बहुत पसंद है, जो कि डेनमार्क में नहीं है जहाँ मैं रहती हूँ, इंग्लैंड में है, ऑस्ट्रेलिया में है, और भी पता नहीं कौन सी जगहों पे होगा, काफ़ी कंट्रीज़ में है, लेकिन हमारे कंट्री में नहीं है, क्योंकि हमारा कंट्री छोटा सा पिद्दा सा है।
جی یہ ٹی کے میکس میں بھی نا بہت اچھی ورائٹی ہوتی ہے اور ان کی کوالٹی بھی بہت اچھی ہوتی ہے، اور جب بھی میں انگلینڈ جاتی ہوں نا تو وہاں سے کافی شاپنگ کرتی ہوں۔ تو ایک دفعہ آسٹریلیا بھی گئی تھی، وہاں سے بھی ٹی کے میکس سے کافی شاپنگ کی تھی، کیونکہ وہ اتنے بڑے بڑے کنٹریز ہیں تو وہاں پہ ان کے جو ہے نا شاپس بھی، ان کے جو سٹورز ہیں وہ بھی اتنے بڑے ہیں اور اتنی ہی زیادہ ورائٹی ہے پھر تو۔ یا جو ڈینمارک میں کافی جو سٹورز کھلے بھی اور بند بھی ہو گئے کیونکہ شاید چلتے نہیں تھے، جیسے کہ ایک نیکسٹ ہے، مونسون ہے، سی اینڈ ڈے ہے، یہ سارے جو ہے نا باہر امریکن ہیں سارے سٹورز، تو یہاں پہ اتنے چلے ہی نہیں نا ڈینمارک نے اپنے ہی سٹور کھولے ہوئے ہیں، یا سویڈش ہیں جو کہ چلاتے ہیں۔ اور بس پھر ہم لوگ جو ہیں ڈینمارک کے لوگ، وہ بیچارے ادھر ادھر جاتے ہیں تو ان کو ذرا اور ورائٹی نظر آتی ہے تو وہ پھر پاگل ہو جاتے ہیں اور پھر دبا کے شاپنگ کرتے ہیں۔ اور بچوں والے تو لازمی جو ہے نا انگلینڈ جاتے ہیں تو وہ ضرور وہاں سے شاپنگ کرتے ہیں، کیونکہ وہاں سے بہت انہیں نا سستا پڑتا ہے پرائس وائز نا۔ تو خیر یہاں میں نے بڑا کچھ دیکھا ٹی کے میکس میں، لیکن کوئی مزہ نہیں آیا مجھے دیکھنے کا کچھ۔ یہ مجھے جو ہے نا میں نے دیکھے شوز تو مجھے بڑا ان کا ڈیزائن نا عجیب سا ہی لگا، ایسے لگتا ہے جیسے پھوڑے پھوڑے نکلے ہوئے ہیں۔ خیر ویسے نا ہوم ڈیکور کی یہاں بھی چیزیں بہت اچھی مل جاتی ہیں۔ یہ لگے ہوئے تھے یوگا میٹس، میں نے کہا یہ آپ کو میں ضرور دکھا دوں، کیونکہ ہر گھر میں یہ ایک ضرور ہونا چاہیے، کیونکہ میری بہنوں کو اس کی اشد ضرورت ہے میری طرح۔ خیر میں بتا رہی تھی کہ ہوم ڈیکور کی یہاں پہ نا بہت اچھی چیزیں مل جاتی ہیں اور بڑی اچھی پرائسز میں مل جاتی ہیں۔ یہاں پہ مجھے کچھ چیزیں پسند آئیں، لیکن بات یہ تھی کہ ہم نے مطلب کہ بائی روڈ اتنا سفر کرنا ہے تو میرے ہسبینڈ نے کہا کہ اچھا نہیں ہے کہ ہم اپنی مطلب کار میں پہلے سے اتنا وزن ڈال لیں، اتنا کچھ رکھ لیں تو پتہ نہیں کیا توڑ پھوڑ ہو جائے چیزوں کی، تو پھر ظاہری بات ہے دکھ ہوتا ہے انسان کو۔ تو پھر انہوں نے مجھے کہا کہ ہو سکتا ہے مے بی واپسی پہ ٹائم اگر ہوا ہمارے پاس تو میں دوبارہ یہاں لے آؤں گا، تو گھر جاتے ہوئے جو چیزیں لینی ہوئی تو لے لینا۔ تو اب لیٹس سی کیا ہوتا ہے، وہ مجھے واپس لے کر آتے ہیں یہاں کہ نہیں لے کر آتے، یا بس انہوں نے مجھے وہی کروایا ہے لالی پاپ۔ یہ بکلاوا، او مائی گاڈ، یہ ترکش مٹھائی ہے اور صحیح شیرے میں ڈوبی ہوتی ہے، تو اس پہ میری نظر پڑ گئی اور بس میرے سے کیسے مطلب دل چاہ رہا تھا کہ سب لے لوں، لیکن نہیں لیا، کیونکہ ہم لوگوں نے بہت سفر کرنا تھا اور اتنا مطلب سفر میں میٹھا کھانا اچھا نہیں ہے، تو وہ بھی پھر یہی کہا میرے ہسبینڈ نے کہ واپسی پہ نا جو لینا ہوگا لے لینا، جاتے ہوئے اس طرح کا کچھ میٹھا نہیں لینا۔ میں نے کہا اوکے ٹھیک ہے۔ خیر یہاں سے ہم لوگ پھر ظاہری بات اب ہم نے خریدنا تو کچھ بھی نہیں تھا، تو یہاں سے پھر ہم لوگ نکل گئے۔ ویسے یہاں پہ رش بہت تھا، مجھے کافی عرصہ ہو گیا میں شاپنگ مالز میں نہیں گئی، تو شاید میں بھول ہی گئی ہوں کہ واقعی اتنا ہی رش ہوتا ہے۔ خیر ہم لوگ واپس پارکنگ میں آ گئے اور یہاں سے پھر ہم نے دوبارہ اپنے سفر کا آغاز کیا۔ جاتے جاتے ہمیں شام ہو چکی ہوئی تھی، اور شکر الحمدللہ ہمیں جو موسم ہے وہ بہت اچھا ملا تھرو آؤٹ، تو اس لیے جو ہے نا کیا کہتے ہیں اچھا سفر گزر گیا۔ جب بارش ہونا تب بڑا مشکل ہو جاتی ہے ڈرائیور کے لیے بھی۔ خیر ہم پہنچ چکے تھے اپنے ہوٹل میں، بہت خوبصورت جگہ تھی، بہت پیسفل تھی، بڑا سکون تھا اور گرینری تھی، بہت خوبصورت جگہ تھی۔ تو اب ہم لوگ بھی تھک چکے تھے اور بس اب آپ سے لوں گی اجازت، اور آپ نے وعدہ کرنا آپ نے میرا نیکسٹ ولاگ لازمی دیکھنا، تاکہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ ہم اپنے ہالیڈیز کے لیے کہاں جا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو امید کرتی ہوں بہت ہی جلد ملتے ہیں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔